अस्सलाम वालेकुम जी। आज 27 जून है, जुम्मतुल मुबारक का दिन है। आप देख रहे हैं करंट मैटर्स विद शाहिद। बिल आखिर बिल्ली थैले से बाहर आ गई। आपके सामने 3 खबरें मैं रखूंगा और आपको थोड़ा समझाने की कोशिश करूंगा कि ईरान और इजराइल की जंग तो रुक गई है और ट्रंप ने उसका पूरा क्रेडिट ले लिया और उसके साथ साथ बाकायदा तौर पे सदर ट्रंप को नोबल पीस प्राइज़ के लिए नामजद भी कर दिया गया है। लेकिन एक और जंग बंदी होने जा रही है और ये जंग बंदी है इसराइल और जो है वो फ़लस्तीन के दरमियान। लेकिन इसके जो नुकात हैं वो इसराइली अखबार ने शाये किए हैं और ये जंग बंदी किन शराइत पर होगी, क्या मामलात होंगे। 4 जो मुसलमान मुल्क हैं वो बाकायदा तौर पे फ़लस्तीन का कंट्रोल संभालेंगे। 2 मुसलमान मुल्कों की फ़ौज फ़लस्तीन में दाखिल होगी, वो उसका इंतज़ाम इंसराम देखेगी। हमास को बाकायदा तौर पे वहाँ से निकाल दिया जाएगा। लेकिन इसके साथ साथ एक इससे भी खौफनाक बयान सामने आया है और वो हमारे लिए बहुत अहमियत का हामिल है और वो ये है कि सऊदी अरब और शाम समेत कुछ ऐसे ममालिक इसराइल को तस्लीम करने जा रहे हैं जिनके हवाले से जो है वो स्टीव विटकॉफ कहते हैं कि जिनके हवाले से आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। आज की इस वीडियो में इस फार्मूले के ऊपर जो नया अमन फार्मूला है इसके नुकात क्या हैं, उसके अलावा जो स्टीव विटकॉफ का मैंने आपके सामने जो है वो बयान रखना है उसकी बात करेंगे और साथ साथ जो पाकिस्तान की इस खित्ते में बढ़ती हुई अहमियत है और बार बार जो अमरीकी ओहदेदारों की तरफ से पाकिस्तान को कॉल्स आ रही हैं, बातचीत हो रही है, उसको जो है जो नया अमन फार्मूला है उसको फिर कौन कौन से ममालिक तस्लीम करेंगे, कौन से नहीं करेंगे। आज की इस वीडियो में ज़रा ये चीज़ें आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे अहम खबर, सबसे जो बड़ी खबर आई और ये कल रात आई थी, इसराइली 2 अखबारात हैं। एक तो जो है इसराइल ह्यूम के नाम से है और आज मैं इसराइल टाइम्स का भी देख रहा था। इन्होंने जो है एक नया फार्मूला इसको जो है कहा है कि बाकायदा तौर पे डिस्कस हुआ है। नेतन्याहू और डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान एक टेलीफोन कॉल हुई है और उसके ऊपर जो है डिस्कस किया गया है और गज़ा जंग के फौरी ख़ात्मे और जो अब्राहम अकॉर्ड हुआ था जो अमेरिका डोनाल्ड ट्रंप ने करवाया था, बाकायदा तौर पे सऊदीया उसमें मीडिएटर बना था और फिर उसके इसराइल के जो मुस्लिम ममालिक के साथ ताल्लुकात हैं वो एक लंबी तफसील है, उसको वसअत देने की उसमें बात हुई है। अब वसी करने का मकसद यही है कि उसमें मुत्तहिदा अरब इमारात के अलावा और ममालिक भी उसमें शामिल होने जा रहे हैं। बहरहाल जी, अखबार ने एक सोर्स के ज़रिए से बताया है कि दोनों रहनुमाओं के दरमियान होने वाली गुफ्तगू में ये फ़ैसला किया गया है कि गज़ा की जंग आइंदा 2 हफ़्तों में ख़त्म कर दी जाएगी। शराइत क्या होंगी? इसराइली अखबार ने दावा किया है कि इस मनसूबे के तहत मुत्तहिदा अरब इमारात, मिस्र और दीगर अरब ममालिक गज़ा में हमास की जगह मुश्तरका हुकूमत कायम करेंगे। हमास की क़यादत को जलावतन किया जाएगा और तमाम यरगमालियों को रिहा किया जाएगा जो इसराइली यरगमाली हमास के पास हैं। ताहम कई अरब ममालिक पहले ही वाज़ेह कर चुके हैं कि वो गज़ा की तामीर नौ में उस वक्त तक शरीक नहीं होंगे जब तक फ़लस्तीनी अथार्टी को वहाँ किरदार ना दिया जाए, जो कि मुस्तकबिल के 2 रियासती हल की राह हमवार कर सकता है। लेकिन नेतन्याहू फ़लस्तीनी अथार्टी के किसी भी किरदार को सख्ती से मुस्तरद कर चुके हैं। बहरहाल जी, रिपोर्ट ये कहती है कि ये कॉल जो है ये पीर की रात हुई जिसमें अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो और इसराइली वज़ीर बराए स्ट्रेटजिक अमूर जो है वो भी इसमें शरीक थे। इस रिपोर्ट में दावा किया गया है कि गज़ा के शहरी जो हिजरत करना चाहेंगे यानी गज़ा छोड़ना चाहेंगे उन्हें चंद नामालूम ममालिक में बसाने का बंदोबस्त किया जाएगा, वहाँ से लोगों को निकाला जाएगा। रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि सऊदी अरब और शाम इसराइल के साथ सफारती तल्लुकात कायम करेंगे और दीगर अरब व मुस्लिम ममालिक भी इसकी पैरवी करेंगे। अब ये ज़रा अहम खबर है, इसको देखिएगा। इसके बदले में इसराइल मुस्तकबिल में 2 रियासती हल की हिमायत का ऐलान करेगा बशर्ते कि फ़लस्तीनी अथार्टी में इस्लाहात की जाए। इसके साथ ही अमरीका मगरबी किनारे के कुछ हिस्सों पर इसराइली खुद मुख्तारी को तस्लीम करने पर आमादा होगा। ये तफसीलात इस तनाजुर में भी अहम है कि जी मंगल को ईरान की जानिब से जंग बंदी की खिलाफ वर्जी के बाद इसराइली जवाबी हमले के मनसूबे पर ट्रंप ने सख्त बरहमी का इजहार किया था और जो है अब ये जो मामला है जैसे मैं आपको पहले अर्ज़ कर चुका हूँ, इसके बाद जो मशरिक़ वस्ता की जो है वो जियोपॉलिटिकल सिचुएशन है वो क्या होगी, ये बहुत अहमियत की हामिल है। दूसरी खबर आपके साथ शेयर करता हूँ, फिर इस पर थोड़ी सी बात भी करेंगे। बहरहाल जी, अमेरिका के मुशीर बराए मशरिक़ वस्ता अगेन पाकिस्तान और इन एरिया से रिलेटेड स्टीव विटकॉफ कहते हैं कि जल्द ऐसे ममालिक इसराइल को तस्लीम करेंगे जिनका तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता और ये ममालिक आपको पता है कौन से हो सकते हैं। एक बयान में स्टीव विटकॉफ ने कहा कि सदर ट्रंप की कोशिश है कि अब्राहम अकॉर्ड को वसअत दी जाए। डोनाल्ड ट्रंप के पहले दौर सदारत में मुत्तहिदा अरब इमारात, बहरैन, मराकश और सूडान ने जो है वो इसराइल को तस्लीम किया था। उन्होंने कहा कि डोनाल्ड ट्रंप इसराइल को तस्लीम करने वाले ममालिक की तादाद बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। उम्मीद है जल्द ऐसे ममालिक
اسرائیل کو تسلیم کریں گے جن کے بارے میں کسی نے تصور بھی نہیں کیا تھا، اور یہ عمل مشرق وسطیٰ میں توازن لائے گا۔ یہ اپنا اسٹیو وٹکاف کا بیان ہے، یہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیا۔ یہ ہے جی اصل میں جو بلی ہے وہ تھیلے سے اب باہر آ گئی ہے۔ اب اس میں جو فارمولہ پیش کیا جا رہا ہے اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جی 2 ممالک جو ہے وہ اپنی 2 عرب ممالک جو ہے وہ اپنی فوجیں جو ہے وہ داخل کریں گے فلسطین میں، اور حماس کو جو ہے وہ غزہ سے باہر نکال دیا جائے گا، اور اسرائیل بھی جو ہے وہ کچھ قابض علاقے جن پہ اس نے قبضہ کیا ہے ان سے ودرا کرے گا۔ اور جو ہے یہ سارا کچھ جیسے میں آپ کو پہلے عرض کر چکا ہوں، کہا یہ جا رہا ہے کہ جی اس کو ابراہیم اکارڈ کو جو ہے وہ وسعت دینے کے لیے ہے۔ اب یہ کون کون سے ممالک ہیں جو اسرائیل کو مزید تسلیم کریں گے؟ کچھ کا تو میں جو ہے آپ کو نام بتا چکا ہوں کہ جی باقاعدہ طور پہ اس میں سعودی عرب اور شام کا ذکر ہے۔ اب سعودی عرب اور شام اگر تسلیم کر لیں گے، سفارتی تعلقات قائم کریں گے، تو پیچھے جو تسلیم نہ کرنے والے ممالک ہیں جن کے حوالے سے بہت زیادہ جن پہ بات بھی کی جا رہی ہے، اور اس کے حوالے سے بار بار جو پاکستان کا جو ہے ظاہری بات ہے، پاکستان نے جو ایران اسرائیل جنگ تھی اس میں بہت اہم کردار ادا کیا۔ بھارت کے ساتھ ہماری جو جنگ ہوئی، ہم نے بھارت کو بدترین شکست کا سامنا کرنا پڑا ہم سے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہماری اہمیت اس خطے میں بہت زیادہ بڑھ کے آئی ہے، جس کا بار بار اعتراف کیا جا رہا ہے امریکی صدر کی طرف سے بھی، عہدیداروں کی طرف سے، اور بار بار پاکستان سے رابطہ بھی کیا جا رہا ہے۔ خبر یہ بھی تھی کہ مارکو روبیو نے جو ہے وہ شہباز شریف صاحب کو کال کی ہے، وزیر اعظم صاحب کو، اور پاک بھارت جنگ بندی میں امریکہ کے کردار کو مارکو روبیو سے اظہار تشکر کیا وزیر اعظم صاحب نے، اور مزید مضبوط کرنے پر جو ہے اپنے تعلقات زور دیا ہے، اور تجارتی شعبے میں تعاون جو ہے جاری رکھنے پر اتفاق کیا ہے۔ اب آپ خود سمجھیں کہ اب جو ممالک ہیں، پاکستان کو اس میں بہت زیادہ اپنی جو اہمیت ہے اس کو صحیح طریقے سے میرا خیال سے استعمال کرنے کی اب یہ پاکستان کرنے جا رہا ہے، کیونکہ اس میں کوئی شک نہیں کہ امریکہ کو اب اس چیز کا اندازہ ہو گیا ہے کہ جس بھارت کے اوپر اس نے انویسٹمنٹ بھی کی، جس بھارت کو ہمیشہ اس نے پروٹیکٹ بھی کیا، جس بھارت کو اس نے بڑھا چڑھا کے دوسرے ممالک کے ساتھ استعمال بھی کیا، اب وہ بھارت شاید جو ہے اس طرح نہیں آگے سے ڈیلیور کر سکا۔ اس لیے اب امریکہ کو یہ چیز باقاعدہ طور پہ باور ہو گئی ہے کہ پاکستان کے ساتھ تعلقات کے بغیر امریکہ جو ہے وہ اس کے لیے پاکستان کے ساتھ تعلقات بہت زیادہ ضروری ہیں۔ 2 ممالک جن کا نام آ رہا ہے کہ وہ کبھی بھی اسرائیل کو تسلیم کرنے یا اس سے سفارتی تعلقات قائم کرنے میں اگر کوئی رکاوٹ ہوں گے تو سب سے بڑی وہ 2 ممالک ہوں گے۔ ایک تو ایران ہے، ظاہری بات ہے وہ تو کسی صورت بھی اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، وہ شروع سے کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل قابض ہے اور اسرائیل کو یہاں سے نکل جانا چاہیے، جن جگہوں پہ اسرائیلی قابض ہیں وہاں سے ان کو نکل جانا چاہیے۔ اور دوسرا ملک پاکستان ہے، کیونکہ پاکستان کا بھی اپنا ایک ظاہری بات ہے پوائنٹ آف ویو ہے، اور وہ یہی ہے کہ اس کا جو ہے حل ہے وہ فلسطینیوں کی مرضی کے اطاعت ہونا چاہیے، اور فلسطینیوں کے جو حقوق ہیں ان کو ملنے چاہیے، اور باقی یہ معاملات، اور پاکستان بھی کسی صورت اسرائیل کو کبھی بھی تسلیم نہیں کرے گا، یہ امریکہ کو پتہ ہے۔ اب یہ جو ابراہیم اکارڈ کو وسعت دینے کی بات کی جا رہی ہے، اب دیکھتے ہیں سعودیہ اگر شامل ہو جاتا ہے اور وہ تعلقات قائم کر لیتا ہے اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات، تو یقینی طور پر یہ پاکستان کے لیے بھی بہت اہمیت کی حامل خبر ہوگی، کیونکہ سعودیہ کے ساتھ بھی ہمارے تعلقات ہیں، اور پہلے بھی جب یہ ابراہیم اکارڈ ہوا تھا تو اس وقت بھی کہا دیا گیا تھا کہ سعودیہ کوشش کرے گا پاکستان کو جو ہے وہ کرنے کی کہ جی تعلقات کو بڑھایا جائے، اور ان معاملات کے اوپر پاکستان سے بات چیت بھی کرے گا، اور میں بھی پریشر کے حوالے سے بھی بات کی گئی تھی، لیکن پاکستان نے اس وقت بھی پریشر ظاہری بات ہے تسلیم نہیں کیا تھا، اور آئندہ بھی کوئی ایسی صورتحال نظر نہیں آ رہی۔ اب یہ جو نیا امن معاہدہ ہے یہ کس حد تک پریکٹیکل ہے، اور اس کے اوپر عمل درآمد ہو بھی سکے گا یا نہیں ہو سکے گا، یہ ابھی آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا، کیونکہ اس کے لیے امن معاہدے کے لیے ضروری ہوگا کہ تمام مسلمان ممالک اور سعودی ممالک اس کو تسلیم کریں، جو کہ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا، اسپیشلی اگر میں پاکستان اور ایران کے حوالے سے بات کروں، باقی ممالک شاید تسلیم کر بھی لیں۔ تو اب اس فارمولے کے اوپر جو ہے عمل درآمد کیسے ہوگا، یہ فارمولہ تو سامنے آ گیا ہے، اور اس میں کون کون سی آنے والے دنوں میں تبدیلیاں ہوں گی یہ ڈیپینڈ کرتا ہے آنے والے دنوں میں کہ پاکستان اور ایران کا جو اپنا موقف ہے اس کو دیکھتے ہوئے اب اس معاہدے کی کیا شکل و صورت بنے گی۔ یہ چیزیں تھیں جو نئی سامنے آئی، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ سب کو اپنی زبان میں رکھے، اللہ سب پہ اپنا رحم و کرم کرے، اللہ ہمارے ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ضرور ہوگی۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔